राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के जयंती के अवसर पर उपायुक्त समेत अन्य पदाधिकारियों द्वारा पुष्प अर्पित कर उन्हें किया गया नमन। चतरा के फांसी तालाब के पास राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जयंती पर शहीद स्मारक फांसी तालाब पहुंचे उपायुक्त श्री अबू इमरान ने राष्ट्रपिता को स्मरण करते हुए उनकी तस्वीर में पुष्प अर्पित किया। उपायुक्त संघ अपर समाहर्ता पवन कुमार मंडल, अनुमंडल पदाधिकारी चतरा मुमताज अंसारी समेत अन्य पदाधिकारियों ने भी बापू की तस्वीर में पुष्प अर्पित किया। वहीं शहीद स्मारक पर लगे अन्य शहीदों की तस्वीरों पर भी पुष्प अर्पित कर उन्हें याद किया गया। इसके अलावा उपायुक्त की अध्यक्षता में एक कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया जिसमें सभी धर्म के लोग शामिल हुए। कार्यक्रम में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के विचारों को स्मरण करते हुए आपस में भाईचारा एवं प्रेम की भावना रखते हुए उनके दिखाए हिंसा के राह पर चलने की बात कही धर्मों के लोगों द्वारा कही गई। साथ ही चतरा के इतिहास में शहीदों द्वारा दिए गए बलिदान को भी याद किया गया। इसके अलावा उपायुक्त ने कहा कि हमें राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के नीति एवं सिद्धांतों को अपने जीवन में अपनाकर उसे लागू करना ही उनके प्रति सच्ची श्रद्धांजलि। إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها ومن يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك ومقام الآخر إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون وفي المقام الثالثة ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم وسيدنا حبيبنا نبينا مولانا محمد النبي الأمي معزز قابل الاحترام ہمارے چترا ڈی سی صاحب اور تمام جو ہمارے حضرات یہاں حاضر ہیں میں آپ تمام حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ بڑی آپ مبارک کے مستحق ہیں کہ اس پر مسرد موقع پہ آج گاندھی جی کی جینتی بھی ہے اور ہمارے بہادر صوبے داروں کا شہادت کا بھی دن ہے بھائی اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں تمام انسانوں کو کہا اور انسانوں کا بھیجنے کا غرض و غایت بتایا دنیا کے اندر ہر ادیان کے رہنے والے بسنے والے ہیں کی بھی کوئی مذہب کا مانتا کوئی مذہب کا سب اختلاف ہو لیکن پوری دنیا کو ایک Oh, so
कार्यक्रम के पश्चात उपायुक्त ने चतरा सदर प्रखंड कार्यालय पहुंचकर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी एवं लाल बहादुर शास्त्री की तस्वीर पर पुष्पांजलि अर्पित कर नमन किया।